अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे, आपकी ज़िंदगी के तमाम मामलात बेहतर से बेहतरीन गुजर रहे होंगे। पुराने वक्तों में किसी गांव में लाइट नहीं थी और ये 100 घर था और किसी के घर में भी लाइट नहीं थी। जब किसी के घर में लाइट नहीं थी तो किसी को भी प्रॉब्लम नहीं था। ऐसे में क्या हुआ कि एक लड़के ने अपने दादा से पूछा कि दादा अबू, हमारे गांव में बिजली क्यों नहीं है, लाइट क्यों नहीं है, रोशनी क्यों नहीं होती, रात को अंधेरा बहुत ज़्यादा होता है, किसी घर में भी लाइट नहीं होती। तो दादा ने बताया बेटा कि महंगाई का दौर है और लाइट जो लेना या उन वक्तों में लालटेन होती थी वो परचेज करना मुश्किल है बेटा हमारे लिए, और ये सिर्फ शहरों में होती है, गांव में नहीं होती। शहरों में लोगों के पास हैं रोशनियाँ, लालटेन हैं, वो चलाते हैं। तो उसने कहा बाबा मुझे भी लालटेन लेके आनी है अपने घर के लिए, अपने गाँव के लिए। तो उसके दादा ने उसको जो है ना मजीद उसकी हौसला अफजाई की, हौसला शिकनी नहीं की। ये नहीं कहा कि नहीं तुम नहीं कर सकते, तुम नहीं ले सकते, वो मुश्किल है, हमें क्यों ज़रूरत है, क्या करनी है हमें लाइट या किस चीज़ की ज़रूरत है। उसने कहा बेटा आप कर सकते हैं, आप लेके आ सकते हैं, मैं आपको तरीका बताता हूँ, आप भी उसको लेके आ सकते हैं। तो दादा ने बेटा अपने पोता की हौसला अफजाई की और उसको सारा तरीकाकार समझाया कि फलां जगह पे शहर है, कई दिनों की हफ्तों की मुसाफत पे आपको जाना पड़ेगा, सफ़र करना पड़ेगा, और वहाँ जाके आप उसको मेहनत मजदूरी करके उसके पैसे इकट्ठे करके फिर आप उसको परचेज करके आप लेके आ सकते हैं। तो वो जो पोता था वो बड़ा बहादुर था, उसने कोशिश की और ये घर को छोड़ा और सफ़र पे निकल पड़ा दादा की हदायत के मुताबिक, जैसे जैसे उसके दादा ने उसको कहा था। और इसने कई घंटों की, कई दिनों की मुसाफत के बाद वो शहर पहुंच गया जी शहर का दादा ने बताया था, और वहां जाके इसने काम वाम ढूंढा, मेहनत मजदूरी करना शुरू कर दी। और कहते हैं कि वो दिन रात मेहनत करके, घर वालों से दूर रह के, वहां के खाने खा के और बड़ा मुश्किल से गुजारा करके इसने पैसे इकट्ठे किए और लालटेन परचेज कर ली। वो लालटेन खरीदी और वापस अपने गाँव की तरफ निकल आया। कहते हैं कि वो कई दिनों की मुसाफत के बाद जब अपने गांव पहुंचा और उसने अपने घर में जब लालटेन जलाई तो लालटेन जलने के साथ उसके घर में रोशनी हुई। जैसे उसके घर में रोशनी हुई तो तमाम जो गांव वाले थे वो देखने के लिए आ गए। पहले किसी के घर में लाइट नहीं थी तो किसी को कोई प्रॉब्लम भी नहीं था। अब जब एक घर में लाइट आ गई तो सब लोगों ने जो है ना वो एक दूसरे को ब्लेम करना शुरू कर दिया। बाप अपने बेटे को कहता बेटा तुम बड़े बुज़दिल हो, तुम भी उस के बेटे की तरह, फलां के बेटे की तरह बहादुर होते तो तुम भी आज लालटेन लेके आते। देखो वो कितनी मेहनत करके, कितने दिन लगा के, कितने महीने लगा के मेहनत मजदूरी करके वो लेके आया। तो काश तुम भी इतनी मेहनत कर सकते और तुम भी मेरे लिए लेके आ सकते। कई बेटे थे जो अपने बाप को कह रहे थे कि बाप आपने हमारे लिए कुछ नहीं किया, आप भी मेहनत करते तो आप भी जाते, तो आप भी लालटेन लेके आते तो हमारे घर में आज रोशनी होती। और कई बीवियों ने अपने हस्बैंड्स को कहा, कई बहनों ने अपने भाइयों को कहा, एक दूसरे को ब्लेम कर रहे थे कि आप नहीं कर सके। अब सारे गांव वाले परेशान थे कि यार एक ही घर में लाइट है, हमारे घर में लाइट नहीं है। पहले सब लोग अंधेरे में सबको नजर आ रहा था, अब लाइट एक घर में आ गई तो किसी को भी नजर नहीं आ रहा था, बिकॉज किसी एक घर में लाइट थी और सबको इस चीज की जेलसी थी, जलन थी कि यार इसके घर में क्यों है, हमारे घर में ये क्यों नहीं है। अब किसल मुख्तसर की उन्होंने सबने एक जगह पे इकट्ठे होने का फैसला किया। जैसे बीडीएम की 14 जमातें आज इकट्ठी हैं और एक जगह पे बैठ के कॉन्फ्रेंस करती हैं और वो कहती हैं कि ये इमरान खान अकेला जो है ना हमारे ऊपर भारी कैसे हो गया, और हम तो उस काबिल नहीं बन सकते, हम तो उस जैसी जो है ना अचीवमेंट नहीं ले सकते, या उस जैसी जो है ना वो इमरान खान नहीं बन सकते इमरान खान की तरह, तो क्यों ना हम उसको भी तोड़ने की कोशिश करते हैं, क्यों ना हम उसको भी खत्म करने की कोशिश। तो ऐसे ही उन गाँव वालों ने सबने इकट्ठे होके फैसला कर दिया जब हमारे लिए, हमारे पास हल यही है कि या तो हमारे घरों में से किसी का बेटा, किसी का बाप, किसी का भाई जाए और जाके लंबे मुसाफत के बाद मेहनत मजदूरी करके वो भी पैसे इकट्ठे करके वहां से लालटेन ले आए तो हमारे घरों में रोशनी आ जाए। या फिर इसका दूसरा एक हल है कि हम तमाम लोग मिल के उस अकेले की भी तोड़ दे जो ले आए, ताकि ना उसके पास लालटेन होगी, ना हमारे बच्चे, हमारी बीवियां, हमारी बहनें एक दूसरे को ब्लेम करेंगी और हम लोग भी खुशी खुशी अपनी जिंदगी गुजारना शुरू कर देंगे। उनके लिए जाके लेके आना, उनके लिए जाके सफर करके, मेहनत करके, पैसे इकट्ठे करके लालटेन लेके आना मुश्किल था, और ये चीज आसान थी कि किसी एक की भी तोड़ दें। माय डियर फ्रेंड, जब भी आप जिंदगी में कुछ सक्सेस की बात करते हैं, जब भी आप जिंदगी में कुछ हासिल करते हैं, जब भी आप कुछ अचीवमेंट्स लेते हैं या लेने की बात करते हैं, तो आपके इर्द गिर्द के माशरे के, आपके रिलेटिव, आपके दोस्त, आपके अजीज, आपके सारे खिलाफ हो जाते हैं, क्योंकि उनके लिए वो अचीवमेंट्स लेना बहुत मुश्किल है और वो आपको भी रोकते हैं
کہ یار ہم تو لے نہیں سکتے یار، اس کو بھی روکو، اس کو بھی منع کرو، اس کو بھی پکڑو۔ آج سے 4-5 سال پہلے جب میں نے بزنس سٹارٹ کیا تو میرے ارد گرد معاشرے کے بہت سے لوگوں نے مجھے ڈیگریڈ کرنا شروع کر دیا۔ ابے تو پاگل ہے، تو کوئی نوکری کر لے، کوئی ڈنگ کا کام کر لے، کس کام میں پڑ گیا۔ میرے بڑے دوست مجھے سمجھانے والے تھے اور بڑا کہنے والے تھے یار یہ تم سے نہیں ہو پائے گا، یہ مشکل ہے، یہ ناممکن ہے، یہ ہونے والا نہیں ہے، اس میں کچھ بھی نہیں حاصل ہوگا اور آپ کی لائف کبھی بدلے گی نہیں۔ اچھی بلی جاب تھی، تو نے ریزائن کر دیا، اچھی بلی نوکری تھی، تو کر لے۔ میں آپ کو بتاؤں وہ تمام لوگ آج بھی یا تو جابس کی تلاش میں ہیں یا ان کے پاس روزگار نہیں ہے، ان کے پاس ہے وہ اس سے بھی مطمئن نہیں ہے، وہ اپنی زندگی کو صحیح طریقے سے انجوائے نہیں کر پا رہے، وہ اپنے کچن تک محدود رہ گئے ہیں۔ اور دیکھیے میں آج الحمدللہ 3-4 سالوں کے بعد بہت ہی امپرومنٹ کر گیا، گھر گھوڑا بنگلہ بندوق گاڑی، اللہ نے سب کچھ نواز دیا۔ اس کے پیچھے میری سٹرگل تھی، میری محنت تھی، اور میں نے ان لوگوں کی باتیں نہیں سنی وہ جو مجھے سٹارٹ میں کہہ رہے تھے کہ تم نہیں کر سکتے، تم سے یہ نہیں ہوگا، اور وہ لوگ جو مجھے توڑنے کی کوشش کر رہے تھے وہ سیم اس لڑکے کی طرح جس نے لالٹین محنت کر کے لی تھی، سیم میں بھی الحمدللہ محنت کر کے اس لیول تک، اس اچیومنٹ تک پہنچا۔ اور میرے ارد گرد کے معاشرے کے بہت سے لوگ مجھے ڈیگریڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان کی باتوں میں مت آئیے گا۔ اگر آپ نے زندگی میں ترقی کرنی ہے تو اپنے ارد گرد مت دیکھیے کیا ہو رہا ہے، اپنی آنکھوں پہ کھوپے ڈال لیجیے اور لگاتار سٹرگل کرتے جائیے۔ دوستو لوگ شارٹ کٹ کے چکروں میں اپنی زندگی خراب کر دیتے ہیں، ہم لوگ شارٹ کٹ کے چکروں میں نہیں پڑے، ہمیں پتا تھا ایک پروسیس ہے، اس پروسیس سے گزرنے کے بعد ہی ہم ترقی کر سکتے ہیں۔ اور یاد رکھیے گا کوئی کمپنی کسی کو امپروو نہیں کرتی، انسان کی سٹرگل ہوتی ہے جو اس کو امپروو کرتی ہے۔ تو ہم لوگوں نے مشکل مزاج رہ کے اور پروسیس سے گزرنے کی بات کی، اور ہم نے کوشش کیا کہ ہم پروسیس سے گزرے۔ جب سٹارٹ تھا، ہمارا آغاز تھا، تو اس لڑکے کی طرح جو گھر سے نکلا تھا لالٹین لے کے آنے کے لیے اور محنت کر رہا تھا، اور کئی مہینوں کی مسافت پہ سفر کر کے گیا اور وہاں پہ جا کے اس نے محنت کی اور وہ لالٹین لے کے آیا۔ سیم ہم لوگوں نے بھی یہاں پہ ایک سٹرگل کی ہے، ہم لوگوں نے ایک محنت کی ہے، اور اس محنت کے بعد اللہ کی ذات نے ہمیں اجر دیا۔ بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، جب آپ مشکل کام کرتے ہیں تو اس کے ساتھ آسانیاں بھی اللہ کی ذات آپ کے لیے پیدا کرتی ہے۔ شام سورج کو ڈلنا سکھا دیتی ہے اور شمع پروانے کو جلنا سکھا دیتی ہے۔ ارے گرنے والے کو چوٹ تو لگتی ہے مگر ٹھوکر انسان کو چلنا سکھا دیتی ہے۔ تو یہ اچیومنٹس، یہ کامیابیاں اللہ کی ذات ایسے نہیں نوازتی، اس کے پیچھے آپ کی سٹرگل ہوتی ہے، آپ کے بہت سے کٹن فیصلے ہوتے ہیں، آپ نے بہت کچھ برداشت لائف کے اندر کیا ہوتا ہے، آپ نیچے سوئے ہوتے ہیں، آپ نے ہوٹلز کے کھانے کھائے ہوتے ہیں، پیرنٹس سے آپ دور رہے ہوتے ہیں، اور کئی طرح کی پرابلمز کو آپ نے فیس کیا ہوگا۔ ابھی دیکھیے میں ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں، بہت سے لوگ نیچے مجھے ڈیگریڈ کرنے کی کوشش کریں گے، کمنٹس کریں گے کہ آپ ایسے ہیں، آپ ایسے ہیں۔ تو دنیا میں ہر انسان کو لائک کرنے والے بھی ہیں، ان لائک کرنے والے بھی ہیں، تو یہ تو چلتا ہے۔ جہاں پازیٹیوٹی ہے وہاں نیگیٹیو بھی ہے، جہاں اللہ کے نبی آئے وہاں شیطان بھی تھا۔ تو یہ یاد رکھیے گا کہ اچھائی کے ساتھ برائی بھی رہے گی ہمیشہ، صفائی کے ساتھ گندگی بھی رہے گی، دن کے ساتھ رات بھی رہے گا، تو یہ تو ہمیشہ رہے گا۔ سورج کے ساتھ چاند بھی تو ہے، تو ہر چیز کے دو پہلو ہیں، آپ اس کو پازیٹیو دیکھیں، آپ اس کو نیگیٹیو دیکھیں۔ امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو شیئر کیجئے گا، لائک کیجئے گا، اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ میرا مقصد لوگوں کو اویئرنیس دینا، میرا مقصد اپنے ٹیم لیڈرز کو، اپنی کمپنی کے لوگوں کو امپروو کرنا، تاکہ پاکستان کے گھر گھر تک ہم یہ روشنی لے کے جا سکیں۔ اور اس کے لیے میں نے یہ چینل سٹارٹ کیا، جس میں میں کوشش کر رہا ہوں اپنے کانفیڈنس کو مزید ہائی کر کے آپ تک ویڈیو پیغام جو ہے نا وہ پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں۔ تو وش یو بیسٹ آف لک۔ ایک غزل میں آپ لوگوں کے لیے ضرور شیئر کروں گا کہ کبھی رک گئے، کبھی چل دیے، کبھی چلتے چلتے بھٹک گئے، یوں ہی عمر ساری بیت گئی، یوں ہی زندگی کے ستم سہے ملا، تجھے دیکھ کر نہ نظر ملی نہ زباں ہلی، یوں ہی سر جھکائے گزر گئے، جو پسند تھے میری کتاب میں وہ شعر سارے بکھر گئے۔ اور مجھے یاد ہے کبھی ایک تھے، ہاں مجھے یاد ہے کبھی ایک تھے، مگر آج ہم جدا جدا، وہ جدا ہوئے تو سنور گئے، ہم جدا ہوئے تو بکھر گئے، کبھی ان کے در کبھی ان کے در، کبھی در بدر غم عاشق کی طرح شکریہ، ہم کہاں کہاں سے گزر گئے۔ وش یو بیسٹ آف لک، پاکستان زندہ باد۔